यारो मैं तुहाडे कोलों पुछना चाहना हाँ, किसे दा बाप दुनिया तो जान लगियां आखिरी तमन्ना कर जाए, आखिरी ख्वाहिश कर जाए, असी अपने कोलों पैसे भर के असी जनाब पैसे जेड़े मंग के अपने बाप की ख्वाहिश पूरी करने नारंग मंडी दे बासिया मेरे नबी मेरे बाप दी सन, अल्लाह दे नबी साडे रूहानी वालिद सन। क्या जानना है कि मेरे पैगंबर ने अपनी जिंदगी दी आखिर ते की फरमाया सी? मेरे पैगंबर दी जिंदगी इख्तिताम नु पहुंच रही है, आप इस दारे फानी नु छोड़ के जा रहे ने और मेरे पैगंबर दी जुबान चो अल्फाज सन अस्सलात अस्सलात अस्सलात। मेरे उम्मतियों नमाज ना छोड़िया जे, मेरे उम्मतियों नमाज ना छोड़िया जे, मेरे उम्मतियों मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तुहाडा रूहानी बाप होने दी हैसियत ते तुहानू वसीयत करदा पिया नमाज ना छोड़िया जे। भाई अपने बाप दी तमन्ना पूरी करने वालिया मेरे पैगंबर दी तमन्ना क्यों नहीं पूरी करदा? जिस पैगंबर ने तेरी खातर मसाइब बर्दाश्त कीते, जिस पैगंबर ने 1400 साल पहला सजदे च गिर के तेरी खातर आंसू बहाए ने, उस पैगंबर दी तमन्ना तड़प आरज़ू कौन पूरी करे? मस्जिदां फनूसां नाल सोहणियां लगदियां ने, मस्जिदां संगे मरमर नाल सोहणियां लगदियां ने, मस्जिदां महंगी तो महंगी टैल नाल सोहणियां लगदियां ने। नारंग मंडी दे बासिया मस्जिद दी जीनत फनूस नहीं, मस्जिद दी खूबसूरती टैला नहीं, मस्जिद दी खूबसूरती पैलंग नहीं। रब्बे काबा दी कसम है करोड़ां नाल भी मस्जिद दे अंदर खूबसूरती नहीं आंदी जिहड़ी खूबसूरती मस्जिद अंदर नमाजियां दे सजदियां नाल आया कर दी गए। तू नमाज पढ़ मस्जिद तेरे सजदियां नाल फब जाएगी, मस्जिद तेरे सजदियां नाल खूबसूरत हो जाएगी। और अगर तेनू मेरी बात ते यकीन नहीं आंदा मैं तेन मस्जिद वखावा, एक ऐसी मस्जिद है जिहड़ी मस्जिद दा फर्श कच्चा है, एक ऐसी मस्जिद है जिस मस्जिद दा लेंटर कच्चा है, एक ऐसी मस्जिद है जिस मस्जिद दे सतून खजूर दी लकड़ी दे लगाए गए ने और इतनी कच्ची और इतनी खस्ता छत है कि जदों रात नूं बारिश पै जांदी है ते मस्जिद च पानी खड़ा हो जाता है, नमाज पढ़न वालियां दे मत्थियां ते मिट्टी लग जाती है कच्ची मस्जिद लेकिन उस कच्ची मस्जिद के अंदर सजदा करने वालियां दा सजदा मेरे परवरदिगार ने इतना पसंद आया। आसमान तो मेरे पैगंबर सलातु व सलाम ते जिब्रील आया, फरमाया मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना। महबूबा मस्जिद कच्ची है, लेंटर कच्चा है, पर जिस जगह ते तेरे बिलाल ने काली पेशानी रख के सजदा कर छड़िया है, मैं रब ने उस जगह नू जन्नत दा टुकड़ा बना छड़िया है। मस्जिदां सोहणियां लगदियां ने नमाजियां दे सजदियां नाल, करोड़ां नाल नहीं फबदियां। ऐसियां मैं बेशुमार मस्जिदां तैनू पाकिस्तान अंदर भी दिखा सकना हाँ कि जड़ियां एडियां सोहणियां ने जिन्ना ते अरबां खरबां रुपए लगे ने, लेकिन बड़ी माजरत दे नाल जदों नमाज दा टाइम हुंदा है उदों गर्लफ्रेंड नाल फोटो खिचाण वाले बड़े दिसदे ने, नमाज पढ़न वाले कम नजर आंदे ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह तवज्जो करनी सी वकार आइए नमाज पढ़िए, 5 वक्त दी नमाज दा पाबंद बन जा, पाबंद बन जा। अल्लाह अल्लाह ओ जे दिल विच तांगां लगियां जन्नत बढ़न दियां, तू पाल आदतां 5 नमाज़ां पढ़न दियां। ओ जे दिल विच तांगां लगियां जन्नत बढ़न दियां, तू पाल आदतां 5 नमाज़ां पढ़न दियां। रहमान दी गल मन, अल्लाह अकबर अल्लाह। ओ जे दिल विच तांगां लगियां जन्नत बढ़न दियां, तू पाल आदतां 5 नमाज़ां पढ़न दियां। रहमान दी गल मन, रहमान दी गल मन, बड़ा नजारा
جے پڑھیے نا نماز تے نہیں گزارا ہے ہن چھڈ دیاں عادتاں ہن چھڈ دیاں عادتاں بے نمازی ہو کے مرن دیاں تو پال عادتاں پنج نمازاں پڑھن دیاں اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حضرات تیزی وقار ایک آیت میں پڑھیے او دا ترجمہ تشریح تواڈے سامنے پیش کیتا ہے ہن ذرا دوسری آیت تے غور کرنا اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا دران خالق کائنات دا قرآن دوسرا مقام اللہ فرماتے نے فرمایا فخلف من بعدهم اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فرمایا کائنات دے لوگو پہلے بندے بڑے چنگے سن نمازاں پڑھیا کردے سن پھر بعد اندر انہاں دے نئے بھیج دیا گئے انہاں نمازاں ضائع کرنیاں شروع کر دیتیاں انج کہہ لو پہلے مسجداں کچیاں ہویا کر دیاں سن پر نمازی پکے ہویا کر دے سن اور مسجداں پکیاں نے پر نمازی کچے نے پہلے مسجداں چھوٹیاں ہویا کر دیاں سن نمازی باہر نکل جایا کر دے سن اور مسجداں بڑیاں نے پر نمازی تھوڑے نے پہلے مسجداں دے اندر اتنی فیسیلٹیز نہیں سی ہویا کر دیاں لوگ پھر بھی نماز ادا کریا کر دے سن اور مسجد اندر لکھاں دے کلین بچھا دیتے گئے نے تاکہ نماز پڑھ دیاں تیرے گھٹنیاں نو تکلیف نہ ہووے تو پھر بھی نماز نہیں پڑھدا سردی دے اندر تیرے واسطے گیزر دا انتظام کر دیتا گئے گھرے بے شک ٹھنڈا پانی لبدا ہے مسجد اندر تینوں گرم پانی مہیا کیتا جاندا ہے تو پھر بھی نماز نہیں پڑھدا اللہ سردیاں دے گرمیاں اندر مسجد اندر اے سی لگا دیتے گانے تاکہ تینوں گرمی نہ لگے تو پھر بھی نماز نہیں پڑھدا اللہ اکبر اللہ کرے یو پی ایس جنریٹر ہووے نہ ہووے مسجد اندر لائٹ دا پورا انتظام کر دیتا گیا ہے تو پھر بھی نماز نہیں پڑھدا پھر بھی اللہ دے گھر اندر نہیں آندا اللہ اکبر اللہ میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد نبی پاک دا نام آئے درود محبت نل پیار نل ذوق نل شوق نل ادب نل پڑھنا ہے تے ساریاں پڑھنا ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کر دے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا اللہ اکبر اللہ اللہ رب العزت فرماتے نے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فرمایا کائنات دے لوگو جڑا بندہ ساڈے ذکر تو منہ پھیر لے گا ذکر تو مراد قرآن بھی ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ ذکر تو مراد دعا بھی ہے مختلف اذکار دا نام دعا رکھیا گیا ہے حضرات محترم لیکن ذکر تو مراد سب تو وڈا ذکر اللہ دا سب تو وڈا ذکر نماز ہے اللہ دلیل 21ویں پارے دے شروع دے اندر فرمایا اتلو ما اوحی
इलैका मिनल किताबि व अक़िमिस सलाह इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वलज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन। फरमाया कायनात दे लोगो नमाज पढ़िए, क्योंकि नमाज अल्लाह दा बड़ा जिक्र है, बड़ा जिक्र है। हजरात जी वकार कुरान दी आयत तो साबित हो गया कि अल्लाह दा सब तो बड़ा जिक्र नमाज है। हुण दोबारा उस आयत ते आ जो जड़ी मैं शुरू अंदर पढ़िए। फरमाया वमन आरदा अन जिक्री, फरमाया जड़ा बंदा साडे जिक्र तो मुंह फेर लेगा। हुण जिक्र दा माना आपां नमाज कर लईए। फरमाया जिहड़ा बंदा फजर तो मुंह फेर लेगा। वमन आरदा अन जिक्री, जिहड़ा बंदा नमाज ज़ोहर नूं कंड कर देगा। वमन आरदा अन जिक्री, जिहड़ा बंदा नमाज असर जाया कर देवेगा। वमन आरदा अन जिक्री, जिहड़ा बंदा मगरिब व इशा नूं तर्क कर देवेगा। अल्लाह सुनियो दा की बनेगा। फरमाया फ़ इन्न लहू मईशतन ज़न्का, असीं ओदी दुनिया दी जिंदगी तंग कर देवांगे, मईशत तंग कर देवांगे, मईशत तंग कर देवांगे। आज मुल्की सतह ते साडी मईशत तंग है, हर चीज अंदर तंगी नजर आंदी है। क्यों किस वास्ते? क्योंकि मजमूई तौर ते मुल्क अंदर बेनमाज ज्यादा ने। साडे वड्डे कहंदे फिरदे ने काश असीं मसीतां ना बना दे, यूनिवर्सिटियां बना लेंदे। जदों मजमूई तौर ते कौम बेनमाज हो जाए हजरात जी वकार, फिर मुल्की मईशत तंग हो जाया कर दी गए। जदों मस्जिदां नूं गिराम दे आर्डर दे दिते जान और गुरुद्वारियां दे नां ते 850 एकड़ जमीन दे दिती जाए, फिर मुल्की मईशत तंग हो जाया कर दी गए। जदों मस्जिदां बनाण वाले गुरुद्वारियां दे इफ्तिताह करन ते टुर पैण, फिर मईशत तंग हो जाया कर दी गए। अल्लाहु अकबर अल्लाह। हजरात जी वकार बुढ़े बुढ़े बाबे तशरीफ फरमाओ। मेरी गल नाल इत्तेफाक करोगे। सियाणे कहते ने जदों घर वाला ही घर दी राखी ना करे ते फिर घर दा अल्लाह ही वारिस होया करदा है। मस्जिदां साडियां सन, मंदिर हिंदुआं दे सन, गुरुद्वारे सिखां दे सन। अल्लाहु अकबर अल्लाह। असीं मुसलमान हां, सानू मस्जिदां दा सोचना चाहिदा है ना कि गुरुद्वारियां दा। असीं मुसलमान हां, सानू मस्जिदां दा सोचना चाहिए ना कि मंदिरां दा। असीं मुसलमान हां, सानू मस्जिदां दा सोचना चाहिए ना कि चर्च दा ते ना दूसरियां चीज़ां दा। अल्लाहु अकबर। जदों घर वाले ही घर दा फिक्र छड़ देण, फिर आपते ही मस्जिदां गिराईयां जाणगियां, फिर आपते ही मस्जिदां दे अंदर फैरंगां होणगियां, फिर आपे ही मस्जिदां दियां रौनकां मुक जाणगियां। अल्लाह फरमाते ने फ़ इन्न लहू मईशतन ज़न्का, बेनमाजी बंदे दी जिंदगी असी तंग कर देने आ, मईशत असी तंग कर देने आ। मैं ते तजर्बा कीता है, अज दी गुफ्तगू तुसी भी तजर्बा कर लेना। बेनमाज बंदा कदी भी सुकून नहीं पा सकदा। बेनमाज बंदा भावें लखपति होवे, ओदे रौले भी लखां दी तादाद अंदर। बेनमाज बंदा भावें अरबापति होवे, ओदे मसाइल भी अरबां दी तादाद अंदर। बेनमाज बंदा भावें जितना मर्जी अमीर होवे, और फिर भी मसाइब ते मुश्किलात दा शिकार हुंदा है। और नमाजी बंदा बेशक जिड्डी वड्डी मर्जी मुश्किल दे अंदर होवे, सुबह उठ के फजर पढ़ के अपने काम दा आगाज कर देवे, चाहे मुश्किल पैदा हो जाए काम दे अंदर, जोर दा वक्त होवे, वुजू करके जदों सजदे च नमाजी सिर सुट
سٹدا ہے انج سکون مل جاندا ہے جویں ماں دی گود وچ سر رکھ چھڈیا ہے اللہ سکون دیندا ہے اللہ قرار عطا کردا ہے اے نات دے لوگو نماز سکون دا نام ہے نماز اطمینان دا نام ہے میرا تجربہ جس بندے دا بی پی ہائی ہوندا ہے نا او دا مطلب ہے اللہ جس بندے نو ڈپریشن دی بیماری ہے ٹینشن دی بیماری ہے جلدی گھبراہٹ اندر آ جاندا ہے اے دا مطلب ہے جو یا تے پڑھدا نہیں نماز جے پڑھدا ہے تے نماز جلدی جلدی پڑھدا ہے تیزی نال پڑھدا ہے تو نماز ریلیکس ہو کے پڑھیا کر تیری ٹینشن دی بیماری مک جائے گی تو نماز سکون نال پڑھیا کر تیری ڈپریشن دی بیماری مک جائے گی نماز ریلیکس تے آرام نال پڑھیا کر چسکے لے لے کے پڑھیا کر ٹھنڈے ٹھنڈے تے سونے طریقے نال پڑھیا کر تیرا بی پی ہائی ہونا بند ہو جائے گا فرمایا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا بے نماز بندے دی زندگی تنگ کر دیتی جاندی ہے تے بس ایتھے ہی بس فرمایا نا فإن له معیشۃ ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمی فرمایا کل قیامت دا دن ہوئے گا ذرا توجہ کرنا غور کرنا فرمایا کل قیامت دا دن ہوئے گا بے نماز بندہ قبرہ پھٹن گیاں قبراں چو مردے باہر نکلن گے اور روز جزا قائم ہوگا روز سزا قائم ہوگا فرمایا بے نماز بندہ جدو قبر دے وچوں نکلے گا تے نکل دیاں نال اکھاں تو اندھا کر دیتا جائے گا بے نماز بندے نو اکھاں چو کچھ بھی نظر نہیں آئے گا اکھاں تو اندھا کر دیتا جائے گا بے نماز بندہ اللہ اکبر اللہ ویر جی اگر تو 5 سال تو میریاں تقریراں پیا سننا ہے تے تو نماز نہیں پڑھدا 10 کی فائدہ تقریراں سنن دا جے تو قبر چو اندھا کر کے اٹھا دیتا جائے اگر 10 سال تو مینوں جاننا ہے 10 سال تو میرے نال محبت کرنا ہے میرے نال محبت کرن دے باوجود تو نماز نہیں پڑھدا تے کل قیامت والے دن تو اکھاں تو اندھا کر کے اٹھایا جاویں 10 کی فائدہ علماء نال محبت کرن دا اگر تو 4-5 دفعہ 10 ورا علماء نو اپنے گھر بلا کے کھانا کھوا چکے ہیں اور مسجد دے اندر افطاریاں کروا چکے ہیں علماء نو گفٹ پیش کر چکے ہیں لیکن تو نماز نہیں پڑھدا قیامت والے دن اگر تو اکھاں تو اندھا کر کے اٹھایا جائیں گا 10 نہ تو رو رو کر کے کہیں گا ہائے میں مولویاں دیاں روٹیاں بھی پکائیاں مولویاں میں نو نماز تے کیوں نہ لگایا مولویاں میں نو کیوں نہ تربیت کیتی نماز دی اس واسطے ویر وہ گاڑے توان والا مہمان ہاتھ بن کے گزارش کر دائی 5 وقت دی نماز شروع کر دے نماز دی پابندی کرنی شروع کر دے نماز پڑھیا کر ایسا نہ ہووے قیامت والے دن تو اکھاں تو اندھا کر کے اٹھایا جائے تینوں اکھاں تو نظر کچھ نہ آوے میرے پیغمبر دے سینے تے نازل ہون والا قرآن بیان کردا ہے فرمایا قیامت دا دن ہوئے گا بے نماز بندہ اکھاں تو اندھا کر کے اٹھایا جائے گا تے جدوں اندھا کر کے اٹھایا جائے گا تے رو کے زبان تو کہے گا لما خشرتنی اعما لما خشرتنی اعما وقد قلت بصیرا اللہ میری آنکھاں نو کی بن گیا ہے دنیا تے میں بالکل ٹھیک دیکھیا کردا سا اللہ دنیا تے مینوں سب کچھ نظر آیا کردا سی اج اچانک قبر چوں نکلیاں وقت دسنا بند کت ہو گیا ہے تے مولا کریم فرمان گئے اے بدبختا تو دنیا تے ساڈا ذکر چھڑ دیتا ہے اج اسی تینوں چھڑ دیتا ہے اج اسی تیری پرواہ کوئی نہیں کرنے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حضرات تیزی وقار غور کر دے جانا ذرا نماز پڑھیے نماز تو بغیر گزارا نہیں نماز تو بغیر چارہ نہیں 5 وقت دے پکے نمازی بن جائیے حضرات تیزی وقار فرمایا
फरमाया फखलफ मिन बअदिहिम खल्फुन अज़ाउ सलात, पहले बंदे नमाज़ां पढ़िया करदे सन, नमाज़ां दा तमाम करया करदे सन, नमाज़ां दी पाबंदी करया करदे सन। मैनू एक गल याद आई, मैं एक जगह प्रोग्राम ते गया तकरीर करने वास्ते, ते बंदा एडा गरीब है, ओदा मकान जड़ा ना कानियां दा बनया, कच्ची छत और जनाब छोटा जा एक निक्का जा कमरा है, अगे निक्का जा सेर है, बड़ी गुरबत है। और जनाब बड़ा चार पाई दे उत्ते उन्हें मैंने बिठाया और खाना लेके आया। मैं आख्या अल्लाह दे बंदे यार तू इतना गरीब है, मैनू तो लगता है एक डंग दी रोटी तेरी मसा पूरी होंदी है, तेनू की जरूरत पई प्रोग्राम करवाण दी, की जरूरत पई इतना खर्चा करन दी। उन्हें आख्या मौलाना मैं खर्चा इस वास्ते कीता है, मेरे वालिद मुहतरम तुहाडियां तकरीरां सुनदे सन ते मेरे वालिद मुहतरम दी ख्वाहिश सी कि मैं इन्हां नू अपने कोल बुलावां और इन्हां नू घरे खाना खवावां और फिर इन्हां दी तकरीर करवावां। मेरे वालिद मुहतरम दुनिया तो चले गए, ये मेरे वालिद मुहतरम दी ख्वाहिश सी। मैं अपने वालिद मुहतरम दी ख्वाहिश पूरी करने वास्ते अपनी रोजाना यौमिया इनकम दे विचों 100 रुपया जमा करना शुरू किया। चंद महीने लगे पैसे जमा करन ते और फिर चंद महीनों तो बाद तुहाडा वक्त मुकर्रर होया, फिर तां तुसी मेरे कोल आए हो। मैं उहदी गल सुन के हैरान रह गया। और यारो मैं तुहाडे कोलों पुछना चाहना हाँ, किसी दा बाप दुनिया तो जान लगियां आखिरी तमन्ना कर जाए, आखिरी ख्वाहिश कर जाए, असी अपने कोलों पैसे भर के असी जनाब पैसे जेड़े मंग के अपने बाप की ख्वाहिश पूरी करने आ। नारंग मंडी दे बासिया मेरे नबी मेरे बाप दी सन, अल्लाह दे नबी साडे रूहानी वालिद सन। क्या जानना है कि मेरे पैगंबर ने अपनी जिंदगी दे आखिर ते की फरमाया सी? मेरे पैगंबर दी जिंदगी इख्तिताम नु पहुंच रही है, आप इस दारे फानी नु छोड़ के जा रहे ने और मेरे पैगंबर दी जुबान चो अल्फाज सन अस्सलात अस्सलात अस्सलात। मेरे उम्मतियों नमाज ना छोड़िया जे, मेरे उम्मतियों नमाज ना छोड़िया जे, मेरे उम्मतियों मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तुहाडा रूहानी बाप होण दी हैसियत ते तुहानू वसीयत करदा पिया नमाज ना छोड़िया जे। ओए अपने बाप दी तमन्ना पूरी करने वालिया मेरे पैगंबर दी तमन्ना क्यों नहीं पूरी करदा? जिस पैगंबर ने तेरी खातर मसाइब बर्दाश्त कीते, जिस पैगंबर ने 1400 साल पहला सजदे च गिर के तेरी खातर आंसू बहाए ने, उस पैगंबर दी तमन्ना तड़प आरज़ू कौन पूरी करेगा? फरमाया कल्ला इज़ा बलगति तराकिया वकील मन राक वज़न्ना अन्नहुल फिराक वल्तफ़ति साक बिसाक इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक फला सद्दका वला सल्ला वला सल्ला वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला। अल्लाहु अकबर अल्लाह। इधर वेखना नारंग मंडी दे बासिया दे नमाज बंदे ते नमाज जनाब मौत दा वक्त करीब आ गया है। कुरान बयान करदा है जान कढ़न वाला फरिश्ता जान कढ़ रहा है। ऐसा हलक अंदर आके जान रुक गई है, हलक अंदर आके रूह फंस गई है। अल्लाह इज़ा बलगत तराकिया सज्जे खब्बे जेड़े खड़े ने बोलन लग पैने अल्लाह जाओ ना को दम वाला लेके आओ, जाओ ना को इंजेक्शन वाला लेके आओ, जाओ ना को पुड़ियों वाला लेके आओ, इनू ठीक किया जाए, इसका इलाज किया जाए। दम वाला भी आ गया है, टीकियां वाला भी आ गया ते फकियां वाला भी आ गया है। तिना अपने अपने तरीके नाल नब्ज़ां चेक कीतियां ते तिना फैसला कर दिता है। टीकियां वाला कहंदा मेरा भी जवाब है, इंजेक्शन वाला कहंदा मेरा भी जवाब है। यार वजह की ये गल की इनू होया की ये हाथ इंज करके पिछे नू मुड़ गए ने और जनाब पिंडली नाल पिंडली रगड़दा पिया है, अखां
पुठियां हो गई ने। दसो ना डॉक्टर जी केड़ी बीमारी विच मुब्तला है? वो कहते ने बीमारी होवे जिस बीमारी च गया होया बंदा कदी वापस नहीं आया करदा। इनू बीमारी लग गई है जिस बीमारी दा दुनिया दे किसी डॉक्टर को इलाज कोई नहीं। डॉक्टर जी वजह की है? आखे वजह है वे कि दी मौत दा वक्त करीब आ चुकी है। हुण दवाइयां दी लोड़ नहीं, हुण दुआवां दी लोड़ है। हुण दुआ करो ना अल्लाह करे दी जान जल्दी निकल जाए। खरे की वजह दी जान हलक अंदर आके क्यों फंस गई है? अल्लाह अकबर अल्लाह। बड़े बड़े बंदे बैठे हो, जवान बैठे हो, दुनिया तो जान वाले बंदे दी रूह निकलन दा मंजर ते तुसी वेखिया ही होएगा। रूह निकलदी पई है ते अखां पुठियां ने। हर बंदा परेशान ने, पता नहीं वजह की है, एदी जान क्यों नहीं निकलदी पई। वही कहंदा सदका करो जान निकलेगी, वही कहंदा दुआ करो जान निकलेगी, वही कहंदा सूरा यासीन पढ़ लो ते तां जान निकल जाएगी। अच्छा दसो ते सही ना एदी गुनाह की, एदा कसूर की है, एदा जुर्म की है ते बीमारी केड़ी है जेदी वजह तो जान फस गई है? आवाज आंदी है डॉक्टरां नूं एदी बीमारी दा नहीं पता, दुन हकीमां नूं एदी बीमारी दा नहीं पता। आओ मैं दसां, मैं रब दसां एदियां अखां पुठियां क्यों गईयां ने, एदे हाथ क्यों मुड़ गए ने, ए पिंडली नाल पिंडली क्यों रगड़दा पिया? मैं दसां अल्लाह जी केड़ी बीमारी है? फरमाया बर्फ कायनात दे लोगो फला सब्दा का बला सल्ला, फला सब्दा का बला सल्ला वला किन कज़्ज़ब व तवल्ला। फरमाया बीमारी एक है, इन दुनिया ते रह करके नमाज भी कदी नहीं सी पढ़ी ते दुनिया ते रह के सच भी कदी नहीं सी बोलिया। ना नमाज पढ़ी दुनिया ते रह के, ना सच बोलिया दुनिया ते रह के। नमाज हुंदी ते की करदा सी? फला सद्दका वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़बा व तवल्ला। सच बोलण दी वारी आई ते झूठ बोलिया, ते नमाज दी वारी आई ते भज पिया। कारी साहब ने आख्या नमाज पढ़, कहंदा मेरे कपड़े खराब ने। जोर टाइम कह रहा है मेरे कपड़े ठीक नहीं, और सारियां ते जान वास्ते कपड़े ठीक ने, अपने यारां नाल फिल्मां वेखण वास्ते कपड़े ठीक ने, एक रब दे दरबार चाण वास्ते तेरे कपड़े खराब ने, एक मालिक दे सामने खलोण वास्ते तेरे कपड़े खराब हो जांदे ने। अल्लाह अकबर अल्लाह। फरमाया इस बंदे नूं इस वजह तो जनाब दियां अखां पुठियां हो गईयां, तां इहदी जान औखी निकलदी पई है। नारंग मंडी दे बासिया मैं कुरान दियां तीन आयतां पढ़ियां, तीन आयतां तो जेड़े मसले निकले दराओ मसले सुन लै। पहली है तो साबित होया बेनमाज बंदे दी दुनिया दी जिंदगी भी गंदी है, ते बेनमाज बंदा जदों कबर तो उठाया जाएगा ते अंधा करके उठाया जाएगा। दूसरी आयत मैं तेरे सामने पढ़ी, ओदे विचों साबित होया बेनमाज बंदा जहन्नम दे सब तो निचले गड़े विच जाएगा। तीसरी आयत मैं तेरे सामने पढ़ी, ओदे तो साबित होया बंदे दी जान बड़ी मुश्किल निकल दी गए, जान बड़ी औखी निकल दी गए, जान ते रूह फस फस करके निकल दी गए। हजरात ते जीवकार किन्नियां गल्लां कुरान दियां तो साबित हो गईयां। हुण इंज कह लेना बेनमाज बंदा दुनिया ते रहिंदियां होया भी जलील है, बेनमाज बंदा मर लगियां भी जलील है, बेनमाज बंदा कबर चोठन लगियां भी जलील है, ते बेनमाज बंदा मैदाने माशर दे अंदर भी जलील है। जदों सब तो निचले गड़े विच जाएगा। कायनात दे लोगों मुशरक दे दरमियान ते मोमन बंदे दे दरमियान नमाज दा फर्क है। नमाज पढ़न वाला मोमन है, नमाज ना पढ़न वाला, सारे बोलो नमाज ना पढ़न वाला मुशरक है। मुशरक है बैन रजुली व बैन शिरकी तर्कुस सलाह। बेनमाज बंदा मुशरक है। मैं मानता हूं कब्रों पे सजदा करने वाला मुशरिक है, मैं मानता हूं अल्लाह को छोड़कर किसी जानवर की पूजा करने वाला मुशरिक है, मैं मानता हूं अल्लाह की सिफात को किसी दूसरे में साबित और मानने वाला मुशरिक है। लेकिन मैं ये भी मानता हूं बेनमाज भी मुशरिक है। उस मुशरिक के लिए बड़े तकरीरें करते हो, बड़े मनाजरे करते हो,
बड़े दलाइल जमा करते हो, और ये मुशरक जो तुमने घर में पाल रखा है, इस मुशरक को कौन पूछेगा? अगर तू अहले हदीस भी है, मैं डंके की चोट पे कहूंगा, अगर तू अहले हदीस है या तू बरेलवी है या तू देवबंदी है, मुझे कोई सरोकार नहीं है। मैं हदीस के सामने सबको एक तरह का समझता हूं। तू अहले हदीस है लेकिन तू नमाजी नहीं है, तू मुशरिक है, तू बरेलवी है, तू नमाज नहीं पढ़ता, तू मुशरिक है, तू देवबंदी है, तू नमाज नहीं पढ़ता, तू मुशरिक है। मेरे पैगंबर की हदीस है, उसको मुशरिक कहते हो, इसको क्यों नहीं कहते? और जितना रगड़ा उस पे लगाते हो, इतना इस पे अगर तुम लगाते होते तो आज हमारी मस्जिदें फुल हो जाती। इनू कौन पूछेगा? इन्हां पूछो। जेड़ा शराब नहीं पींदा ओदे ते चढ़ाई करने अच्छी बात है। अगर पूरी गली च एक लड़का शराबी है, पूरी गली दे बंदियां दियां तोपां दे मुंह ओदे लुंदे ने शराबी है, शराबी है, शराबी है। काश किते बेनमाज वरी भी इंज होवे, गली च जेड़ा बेनमाज होए हर कोई कहे बेनमाजी है, बेनमाजी है, बेनमाजी है। जिन्नी नफरत तुसी नशावर बंदे तो कर दो, इन्नी बेनमाज तो करो। अल्लाह दी कसम साडियां मस्जिदां फुल हो जान। नमाज दी जरूरत है, नमाज पढ़िए। अल्लाह दी कसम जमीन मनहूस हो गई। ये जमीन जड़ी ला इलाहा इल्लल्लाह दे नाम ते हासिल की गई, आज ये जमीन ते की बन रही है? सिर्फ इस वास्ते कि इस धरती ते सजदे थोड़े हुंदे ने, और अगर हुंदे ने ते रब नूं घट हुंदे ने, गैरुल्लाह नूं ज्यादा हुंदे ने। और याद रखो, जिस जमीन ते रब नूं सजदे बहुते होवन, उस जमीन चो तेल भी निकलता है, उस जमीन चो अनाज भी निकलता है, उस जमीन चो सोना भी निकलता है। उस जमीन सोना उगल दिए जिस जमीन ते रब नूं सजदा कीता जाए। मैं पिछली दफा जदों मैं गया उमरे ते तो यकीन जानो मैं हैरान हो गया। मगरब जोहर दी नमाज दा टाइम सी, सख्त गर्मी, अरब दी गर्मी तुहानूं पता है। मैं मेरे वालिद मोहतरम असीं इकट्ठे जा रहे सां, थोड़ा जा लेट हो गए ते असीं जड़ी कुबरी है, कुबरी एक मशहूर जगह है कबूतर चौक तो अगले पासे कुबरी, असीं उत्थे पहुंचे। उत्थे हरम दे स्पीकर लगे ने, उत्थे आवाज़ जांदी सारा। असीं जो उत्थे उहदे करीब पहुंचे ते उत्थे अजान हो गई, इकामत हो गई, जमात खड़ी हो। हुण कुबरी दे नीचे सारी छां है, उत्थे लोग नमाज पढ़ रहे हैं, सारे खड़े ने। मैं मेरे वालिद मोहतरम से आखा हुण करिए, मेरे को एक रुमाल से मैं विछा दिता, मेरे वालिद साहब मेरे नाल खड़े हो गए, मैं भी खड़ा हो गया। तुसीं यकीन जानो, एसी वाली गड्डी दे विचों एक कमांडो पुलिस वाला निकलिया है, कमांडो पुलिस वाला। इत्थे हुण की गल करिए ते किहड़ी ना करिए। कमांडो पुलिस वाला निकलिया, उन्हें नहीं वेख्या कि जमीन गर्म है, उन्हें नहीं वेख्या कि मैं इसी कार विचों निकलिया, उन्हें नहीं वेख्या कि मेरी पर्सनैलिटी क्या है, उन्हें नहीं वेख्या कि मेरा रोब दबदबा क्या है। यकीन जानो, उन्हें साढ़े नाल ही नमाज नहीं दी। एक बंदा आया, उन्हें वेख्या यार एडा अजीम गड्डी चो निकलिया, एसी वाली गड्डी चो अल्लाह दे हुजूर, उन्हें लिया के उहदे अगे कपड़ा विछा दिता है। मैं हैरान हो गया, मैं आखा यार देखो, इथों दे कमांडो भी रब दे सामने झुकण वाले ने, इथों दे पुलिस वाले भी मालिकुल मुल्क दे सामने इंज सजदा करन वाले, इंज मालिकुल मुल्क दे अगे झुकण वाले, इंज 5 वक्त दे पक्के नमाजी ने। और यारो नमाज पढ़िए, नमाज पढ़िए, नमाज तो बगैर गुजारा नहीं हो सकता। अकबर अल्लाह, नमाज पढ़िए मेरे मोहतरम भाइयों। बल्कि मैं ते कहा करना वा, नमाज एक ऐसा अमल है जिसके अंदर अल्लाह ताला ने छुट्टी नहीं रखी, लचक रखी है, छुट्टी नहीं रखी, तरमीम रखी है, छुट्टी नहीं रखी, ऑप्शंस रखे ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह के भी ऑप्शन रखे ने, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने के भी ऑप्शन रखे ने। अल्लाह अकबर, बंदा नमाज पढ़दा है, अल्लाह सुनिया मैं बीमार हाँ और मैं मेरे बंदे बीमार हैं ते तू बह के नमाज पढ़ ले। अल्लाह सुनिया
سونے میں اور بیمار ہوں وہی گل نہیں میرے بندے تو لیٹ کے نماز پڑھ لے اللہ سونے میں بڑا ہی بیمار ہوں فرمایا ہاتھ دے اشارے نہ نماز پڑھ میرا بندہ اللہ سونے میں سفر اندر ہوں فرمایا میرے بندے 2 رکعت پڑھ لے جو 4 رکعتاں والی نماز کوئی گل نہیں مولا کریم نماز زور دا وقت ہو گیا تے میں لیٹ ہوندا پیا نماز پڑھی تے کتے لیٹ نہ ہو جاواں گاڑی نکلن دا مسئلہ ہے پر میں کوئی گل نہیں زور نہ پڑھ میرے بندے اگے جا کے اثر دے نال کٹھیاں کر لویں 2 نمازاں اللہ سونیا میں مغرب پڑھوا تے آیا وا بادل گرج دے پے نے بارش دا امکان بندا پیا ہے فرمایا کوئی گل نہیں میرے بندے عشاء نال پڑھ لے ہو سکدا بارش ہو جائے کتے اوندیاں تینوں پریشانی نہ بنے کوئی گل نہیں مولا کریم نماز عشاء دا ٹائم ہے ادھر اذان ہو رہی ادھر بارش بڑی تیز وسدی پئی ہے باہر نکلاں گا تیز جاواں گا کچڑ وچ تلک جاواں گا پھسل جاواں گا گر جاواں گا فرمایا میرے بندے تو گر نہ جا میرے بندے تو بھجی نہ میں مؤذن نو کہہ دینا او تینوں مسجد تے بلاندا ہی نہیں او سپیکر تے کہہ دے گا لا صلو فی الرحال الا صلو فی الرحال الا صلو فی الرحال الا صلو فی الرحال نہ آیا جے مسجد اندر کرے ہی پڑھ لو کتے گر نہ جایا جس واسطے کرے ہی پڑھ لو نماز کوئی گل نہیں مولا کریم نماز دا ٹائم تے میرے تے میں وضو بھی کرنا تے پانی کوئی نہیں پر میں کوئی گل نہیں جے پانی کوئی نہیں مٹی تے بار ہاتھ تیمم کر نماز پڑھ اللہ سنیا نماز دا ٹائم ہے وضو بھی کرنا تے غسل بھی میرے تے واجب ہے تے پانی کوئی نہیں لبنا بھی کوئی نہیں تلاش بڑا کیتا ہے فرمایا میرے بندے مٹی پاک دے ہاتھ مار کے تیمم کر لے میں وضو بھی مان لاں میں غسل بھی مان لواں گا مولا کریم میں عورت ذات میں کیویں نماز پڑھاں میرا بچہ بڑا روندا ہے پر میں میری بندی بچہ چک کے نماز پڑھ لے بچے نو رون نہ دیویں اللہ سنیا بچہ اتے میرے کپڑیاں دے پیشاب کر دے گا فرمایا جے تیرا بیٹا ہے کپڑیاں دے تے پیشاب کر دے تے کپڑے بدلن دی لوڑ کوئی نہیں یغسل من بول الجاریہ و یرش من بول الغلام او تو پانی لے کر کے چھٹے مار دے کپڑیاں تے میں تیرے کپڑے پاک مر لواں گا اللہ اکبر اللہ سنیا میں نماز پڑھن واسطے نکلیا میرے پورے کریم میرے پروردگار اللہ دان میدان جنگ لگا میدان جنگ تے نماز بھی پڑھنی ہے کیڑے پاسے جاواں اگے دشمن نے پر میں میرے بندے رکھتاں 4 نے تو 3 پڑھ لے اللہ سنیا دشمن بڑا قریب ہے پر میں میرے بندے رکھتاں 4 نے تو 2 پڑھ لے اللہ دشمن ہور قریب ہے فرمایا رکھتاں 4 نے تو 1 پڑھ لے اللہ دشمن سر تے آ گیا فرمایا ڈگ دیاں ٹہندیاں ایک سجدہ تو کر دے پوری نماز دا ثواب میں دے چھڈاں گا پڑھ صحیح نماز ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے پڑھتے رکھو نماز تو چہرے پہ نور ہے پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے جس روز تخت پہ بیٹھے گا کبریا اس وقت کیا کرو گے تمہیں آئے گی حیا مارے شرم کہ تم سر کو جھکاؤ گے جنت تو کیا ملے گی جہنم میں جاؤ گے ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے اللہ اللہ میرے اور تساں دے پیرو مرشد جناب دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے نازل ہونے والا قرآن فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اتل ما اوحی
إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بس ایک ہی میں بھائی ساتھی کا مولانا بیٹھے ہیں، میں ایک نظم دے چاندہ اشعار پڑھ دینا بس ٹھیک. او لب لگیا پیڑاں مکیاں نے، او لب لگیا پیڑاں مکیاں نے، او جوڑ گئیاں ہڈیاں ٹوٹیاں نے، بھکھاں مکیاں نے لشکیر دیاں واشاناں بدر منیر دیاں واشاناں بدر منیر دیاں. ایودی جتی تو میں پگواراں، ایودی جتی تو میں پگواراں، کلی پگ کی سارا جگواراں، او کلی پگ کی سارا جگواراں. او نیوں ریساں شماں دے ویر دیاں واشاناں بدر منیر دیاں.